मेरे हुजूर ने कसम उठा के जो कहा इस आयत के बारे में, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पढ़ा, उसको फूंका, बंदा ठीक हो गया। मेरे हुजूर ने फरमाया, अब्दुल्लाह क्या पढ़ा? फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सूरतुल मोमिनून की आखिरी 4 आयत पढ़ के। फरमाया, कसम है उसकी जात की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है, अगर कोई यकीन से, किससे, यकीन से पढ़ ले, यकीन से पढ़ ले, तो पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाए, पहाड़ भी अपनी जगह छोड़ दे। यकीन से, पहले मुझे बताएं किससे? यकीन से पढ़। और ये बात बिल्कुल ठीक कहते हैं, हर नामुमकिन फज़ल सदकात में शेख ने लिखा है कि सहाबा करम फरमाते हैं, जब हम ये आयत पढ़ते थे हमें गनीमत बहुत ज्यादा मिलती थी। इसमें रिस्क भी है, फतूहात भी है, इसमें दौलत भी है, इसमें रहमत भी है, और इसमें जिंदगी की कामयाबी भी है। यकीन से कोई शख्स इस आयत को कितनी बार? 11 दफा पढ़ ले। अगर जितने लोगों को आती है, आप सारे इस वक्त बैठे हैं जरूरतमंद, कोई माल, कोई दौलत, कोई औलाद, कोई रिस्क, कोई सेहत, कोई रहमत, कोई जादू का तोड़, कोई बंदिशों का तोड़, मसाइल का हल, मुश्किलात का हल, क्या ख्याल है 11 दफा पढ़ना ले? आपको इल्म है, मैंने एक बात अर्ज की थी कई अरसा पहले, बाज़ औक़ात हमारी खताएं, हमारी जुर्म ऐसे होते हैं कि दुआएं अर्शों पे नहीं जाती। अहलुल्लाह की तरतीब है, दुआ से पहले या बाद में इस्तिग़फ़ार कर लेते थे। आप भी 3 दफा दिल ही दिल में अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ लें, और उसके बाद मैंने नियतें की, या अल्लाह ये 11 दफा पढ़ा है, 11 दफा पढ़ा है, या अल्लाह जितने भी पूरी दुनिया में इस वक्त हमारे साथ हैं, कहीं सुबह, कहीं शाम, कहीं दिन, कहीं रात, अल्लाह हर बंदे की 11 मुरादें पूरी फरमा, और 11 नस्लों में इसके कमालात, इसकी बरक़ात, इसके समारात और इसकी खैरें मुंतकिल फरमा। फिर 11 नस्लों में जब खत्म होने लगे, अगली 11, अगली 11, अगली 11 में इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह कफा बिल्लाहि वलिय्यन व कफा बिल्लाहि नसीरा, इज्तिमाई तौर पे बैठ के मुखलिसीन, दर्द वाले मुजाहिदा करके आए हैं। किसी के पास किराए के पैसे नहीं थे, कोई ठंडे बर्फ बाइक पे, कोई कहां, ये मुजाहिदा करके आए हैं। मुजाहिदे के साथ जो अमल होता है अल्लाह के यहां बहुत कबूल होता है। जो अमल मुजाहिदे के साथ होता है, जो अमल कुर्बानी के साथ होता है, और जिस अमल के पीछे कुर्बानी और मुजाहिदा हो, अल्लाह की बारगाह में उस अमल की बहुत कीमत होती है और बहुत कमाल होता है, और अल्लाह की बारगाह में उस अमल की बहुत तासीर होती है। तो 11 दफा माशाल्लाह हमने पढ़ा और नियत कर ली आपने भी, जो मैंने अर्ज किया 11 मुरादें। और सबसे पहली मुराद क्या? कि अल्लाह मुझे हिदायत दे दे, और हर दफा हम ये नियत करते हैं हर दर्स में, अल्लाह मेरे दिल को अपनी मार्फत के लिए कबूल कर ले। उसके बाद जो दुनिया की भी हो, और जब ये दिल को उस करीम मार्फत के लिए कबूल कर लेगा ना, और अल्लाह हिदायत दे देगा, फिर कलमा भी नसीब हो जाएगा, फिर आखिरत, फिर कब्र, सॉरी, यानी इस छोटे से फिक्रे में फिर दुनिया, फिल आखिरत हसना है, और बाकी फिर दुनिया हसना है, और फिल आखिरत हसनता। और कौन बताएगा किसको नफा? हाँ, नजरिबात इंसान को गिरा देती है, और जादू का वार इंसान को बर्बाद कर देता है, और जिन्नात का वार इंसान को तबाह कर देता है। ये बदन पे फेरें, बदन जंजीरें टूटती जाएंगी, जिस्म हल्का होता जाएगा, तबीयत में फरहत मिलती जाएगी, और हैरत अंगेज कामयाबियां मिलेंगी। अंदाज बताता हूं कि कौन सी बू किस चीज की निशानदाही कर रही है। ये सख्त जादू है तो समझ ले ये जिन्नात है, अगर उस अंदाज की है तो समझ लें नजर बद है। इस घर के अंदर मुश्किलात इतनी ज्यादा है कि अब तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन न पाया तो किधर जाएंगे, उसका इलाज। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं शेखुल वज़ाइफ जनाब हकीम तारिक चुगताई साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जनाब, कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह करम। सर माशाल्लाह आपके इस वज़ाइफ से, आपकी रूहानी इल्म से आपने दुनिया को बहुत फ़ायदा पहुँचाया है। तो आज मैं आपसे दुनिया के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए कुछ वज़ाइफ लेने आया हूँ, ताकि उनको भी बेलौस फ़ायदा जाए। कुछ आपको भी फैज़ मिला? मुझे मिला तो सर मैं आया हूँ। अपने पहले अपनी कहानी सुने फिर मेरी सुने। सर आपका एक मैंने क्लिप देखा था जिसमें आपने बताया था सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन के बारे में। तो ये जिन्नात को तड़पा देने वाली आयत है, और ये मैंने ज़ाती तौर पे इस चीज़ को एक्सपीरियंस किया है, और मेरा तो वाक़या खैर काफ़ी लंबा है। और उसमें ये है कि मुझे एक वजीफ़े से इतना फ़ायदा हुआ, मेरी ज़िंदगी बदल गई। मैं भी आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये जो वजीफ़ा है वो पहुँचाया, आपने बेलौस बांटा। अर्ज़ करूँगा कि ये सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन है, ये कुरान पाक की आयत है। इसका ताल्लुक दरअसल आग से है। वो आग गुस्से की है, वो आग खतरनाक शहवत की है, गैर ज़रूरी, वो आग जिन्नात की है, वो आग जादू की है, वो खुद आग की आग है, जो मौजूद आग है, और वो आग जहन्नम की है, और वो आग कब्र की है।
اور وہ آگ انتقام کی ہے، وہ آگ کینے کی ہے، وہ آگ بغض کی ہے، وہ آگ نفرت کی، اصل میں یہ ساری آگ ہے۔ سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا شیطان انسان میں خون کی طرح دوڑتا ہے، انسانی جسم میں مفہوم ہے، یہ اصل آگ ہے، یہ آگ کا علاج ہے دراصل۔ یعنی کہ یہ صرف جنات کو تڑپانے کے لیے نہیں ہے سلام علی نوح فی العالمین، اس کے اور کیا کیا فائدے ہیں؟ اس کے کمال فائدے ہیں، اگر کہیں تو آج میں شاید اس پروگرام میں اس کے بہت سے فائدے آپ کو پیش کر دوں۔ سر نوازش ہوگی آپ کی، ہم اسی لیے آپ کے پاس آئے۔ جی، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میرا غصہ بہت زیادہ ہے اور بلڈ پریشر اتنا ہے کہ جو آج تک کنٹرول نہیں ہو سکا، جو یہ چاہتا ہے وہ صرف اور صرف اس کا علاج کرے کہ رائی کے دانے لے لے، کالے رائی کے دانے ایک مٹھی بھر لے لے، کالی رائی، سرسوں، رایا، سیاہ رنگ والا، مٹھی بھر، اور مٹھی اس کی اپنی ہو، اس مٹھی کو ہاتھ میں رکھے، نیچے ایک برتن پلیٹ رکھے کہ کچھ دانے اس میں اگر گرتے ہیں تو سنبھالے جائیں، اور اس کے اوپر تصور ہی میں اس بندے کا یا اپنا غصے کا، ہائی بلڈ پریشر کا، اور ٹینشن کا، انزائٹی کا، اسٹریس کا، دنیا کی ناکام علاج ہو جہاں دوائیاں ساری کی ساری ختم ہو چکی ہوں، اس کے اوپر تصور کر کے اس کو سلام علی نوح فی العالمین پڑھنا شروع کر دیں، اور تصور میں پڑھنا سانس روک کے۔ اچھا، سب سانس چھوٹے سے پھونک مارے، 40 پھونکیں مارنی ہے، ہر سانس میں کوئی تعداد نہیں، بلا تعداد 40 پھونکیں مارنی ہے۔ اب کیا کرے گا، اس سرسوں کے کو ہاتھ سے ایسے ملے گا، اور پہلے عمل کر لے گا 40 بار، پھر ہاتھ سے ملے گا اور مل کے اس پلیٹ کے اندر چھاڑ دے گا۔ دوسرے دن پھر اسی کو 40 دن اسی طرح پڑھے گا، اسی سرسوں کو اور اسی سانسوں کے ساتھ۔ تیسرے دن ایسے، یہ 11 دن عمل کرنا ہے، 21 دن کرنا ہے یا 40 دن کرنا ہے۔ پہلے دن، تیسرے دن حیرت انگیز اس کے جسم میں رزلٹ، نتائج ملیں گے، اور زندگی کی اتنی کامیابی ملے گی کہ وہ کہے گا کہ اب تک میں بھولا کہاں رہا۔ اور پھر اس سرسوں کو اس کو کہیں دفن کر دیں، یا کسی قبرستان میں، ناپاک جگہ نہ ہو، کسی میدان میں، کسی دریا، سمندر، نہر، جھیل میں جہاں پانی صاف ہو، گندا نہ ہو، وہاں ڈال دیں۔ بس یوں یہ ٹھنڈے ہوں گے، اور یوں جسم کے اندر سے ٹینشن نام کی چیز، ہائی بلڈ پریشر نام کی چیز، انزائٹی وغیرہ کی نام کی چیز ختم ہو جائے گی۔ یہ جو کالے سرسوں لینے ہیں، یہ ہر فرد نے اپنے لینے ہیں، بالفرض گھر کا ہر بندہ اپنا کرنا چاہتا ہے، یا آپ کسی اور کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو یہ بات ضرور کہوں گا کہ اس کے لیے کریں تو یہ ایک ہی مٹھی کافی ہے 40 دن، اور میرا ایک مشورہ ہے 40 دن کر لیں۔ یہ تو ایک طریقہ ہوا۔ آپ نے محترم نے دوسرا سوال کیا کہ اس کے دوسرے فائدے۔ یہ دیکھیے میرے پاس ایک کاغذ پڑا ہے، میں اس کاغذ کے اوپر نا ایک عمل دیتا ہوں آپ کو۔ یہ دیکھیے، یہ میں ایک خانہ بنا رہا ہوں، باکس بنا رہا ہوں، بنا لیا۔ یہ اس وقت میں بیٹھا ہوں، میرے لاہور میں یہ مشرق ہے، اور یہ مغرب ہے، یہ شمال ہے، ساؤتھ، یہ جنوب ہے، ٹھیک ہو گیا۔ آپ نے مشرق، جہاں مشرق کا خانہ ہے اس کے اندر لکھنا ہے سلام، پھر شمال کی طرف لکھنا ہے الا، پھر آپ نے دوسری سمت میں لکھنا ہے نوح، نوح فل، آخر میں لکھنا ہے العالمین، نوح فی العالمین۔ یہ ایک نقش ہے۔ اچھا، اس میں اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام اور والدہ کا نام یہ لکھنا ہے۔ اب اس نقش کو صرف اور صرف آپ نے ناف کے اوپر پھیرنا ہے، اور اگر جسم ناپاک ہو تو نہ پھیریے۔ یہ کوئی لکھ دے، گھر کا ایک فرد لکھ دے، اس کو لکھ لیں۔ اس کو لکھنے کے بعد اس نقش کو بدن پہ پھیر کے آپ تکیے کے ساتھ رکھ لیجئے، سوتے وقت صرف بدن پہ پھیر لیجئے، ناف کے اوپر۔ اچھا، ایک ہی نقش پورے گھر کے سارے افراد بھی اپنے بدن پہ پھیر سکتے ہیں۔ ایک ہی نقش وہ بنا لیں اپنے گھر میں اور سارا گھر اس کو یوز کر لیں۔ جی محترم۔ اچھا، اس کو بنا کے آپ نے تکیے کے ساتھ رکھنا ہے۔ اب سوچ یہ ہے کہ گھر کے اگر 3، 5، 7 افراد ہیں تو کس کے تکیے کے ساتھ؟ گھر کے کسی بڑے کے تکیے کے ساتھ، والد ہے، والدہ ہے، کوئی، اس نقش کو رکھ دیں۔ رات کو، ہر رات کو سوتے ہوئے ایسے کرنا ہے، اور یہ صرف 19 راتیں کرنا ہے۔ 19 راتیں۔ 19 راتوں کے بعد کیا ہوگا؟ 19 راتوں کے بعد یہ میں عمل کس لیے بتا رہا ہوں، وہ شخص جو کہتا ہے میرے جسم پہ جادو کی انتہا ہے، اور جادو بھی وہ ہے جو جس نے دشمن نے چیلنج کیا ہے کہ میرا کوئی دنیا میں ہے شخص، بتا میں تیرا جادو توڑ کے دکھائے، چیلنج کیا ہے۔ یہ سلام علی نوح فی العالمین کا نقش ان افراد کے لیے جن کے گھر میں سخت ترین جادو ہے۔ یہ بدن پہ پھیریں، بدن، زنجیریں ٹوٹتی جائیں گی، جسم ہلکا ہوتا جائے گا، طبیعت میں فرحت ملتی جائے گی، اور حیرت انگیز کامیابیاں ملیں گی، اور آپ حیران ہوں گے 19 دن کا یہ عمل اس کی زندگی میں رنگ اور خوشیاں کھول دے گا۔ اس کے بعد اس کاغذ کو کہیں پاک جگہ پہ دفن کر دیں، کسی کیاری میں، کسی جگہ میں دفن کر دیں اس کاغذ کو جو نقش لکھا ہوا ہے۔ اچھا، آپ چاہیں تو پھر یہ مہینے، 2 مہینے کے بعد پھر یہ عمل کر لیں 19 دن والا، پھر چاہیں پھر کر لیں، لیکن ایک چیز ہے کہ 19 دن کے بعد اس کا ہدیہ بہت ضروری ہے۔ وہ بڑا گوشت ہے، بغیر ہڈی کے،
बड़ा गोश्त बगैर हड्डी के हस्ब तौफीक चील कौवों को डालना बहुत जरूरी है, घर के हर फर्द की तरफ से या पूरे घर की तरफ से एक ही। तो उसकी मिकदार कितनी होनी चाहिए? तौफीक ताक में होनी चाहिए, जुफ्त में? 1.25 किलो हो तो बेहतर है, और किसी की अगर 1.25 किलो को इस्तेताअत नहीं 1.25 पाव हो, जो मौजूदा तकरीबन 300 ग्राम बनता है। कोई इंसान जिस पे जिन हो, जादू हो या उसको जहनी मसला हो, वो खुद से उसको कैसे चेक करे? क्योंकि किसी और के पास जाएं तो आपको पता ही है जो हालात चल रहे हैं हमारे, कि ये जो नक्श है, ये नक्श खुद इसका हल है। इसका मैं एक तरीका बताता हूँ। इसका तरीका यह है कि आप इस नक्श को लिख लें बिल्कुल इसी शक्ल में। अब इसको मलने वाला अमल नहीं है, इसका नक्श का दूसरा इस्तेमाल बताता हूँ। ये नक्श है, इस नक्श को सिर्फ 3 बार ऐसे मलिएगा, सिर्फ 3 बार आप मलेंगे। उसके बाद इसको सूंघेंगे। आप पहले अपने हाथ की बू को समझ जाएंगे कि मेरी ये फितरी हाथ की बू है, फिर मलेंगे, फिर आपकी बू बदलती चली जाएगी। अब मैं बू का अंदाज बताता हूं कि कौन सी बू किस चीज की निशानदाही कर रही है। अगर तो आपके जिस्म में जली हुई बू आए, जैसे कोई चीज जल रही है, हल्की सी वो जली सी बू और बाज़ औक़ात बहुत तेज आती है, तो आप समझ जाएं ये सख्त जादू है और ये जादू जो है मुझ पे मुसल्लत किया गया है। और अगर आपके जिस्म से बू आए और वह जली हुई ना हो, ऐसी हो जैसे पानी सड़ जाता है, पानी को बोतल में बंद करके रखें तो उसको ढकना खोलें तो एक बदबू सी होती है पानी की। मेरा लफ्ज़ पानी का याद रखिएगा। अगर पानी की बदबू आप में से हमारे सुनने वालों ने नहीं सूंघी तो पहले पानी की बदबू को चेक करें, ठीक है? तो अगर पानी की बदबू की शक्ल में है तो समझ ले ये जिन्नात है। और अब रही नजर बद और रही बीमारी, 2 चीजें और भी बताऊंगा। अगर आपकी बू इस अंदाज की है जिस अंदाज में बगल में हाथ डालें कुछ देर के लिए, तो बगल की भी एक खास बू होती है, बगल की एक खास बू होती है। अगर उस अंदाज की है तो समझ लें नजर बद है, और अगर बू बिल्कुल नहीं है समझ लें बीमारी है। यह अमल आप कुछ दिन मुसलसल करें, आपकी बू बदलती चली जाएगी। उसके बाद उस नक्श को फिर आप कहीं दफन कर दें, फिर उस असल बीमारी का इलाज शुरू करें। जादू है, जिन्नात है, नजर बद है या बीमारी है। इस आयत से हम अपनी किस्मत को, अपने कारोबार को और अपनी औलाद को, इन चीज़ों को भी हम इससे फ़ायदा ले सकते हैं। उसकी वजह है मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि ये असल में आग का इलाज है, और हमारी जिंदगी को, हमारे रिस्क को आग खा जाती है। हमारी किस्मत, नसीब, मुकद्दर, बख्त, इन चीज़ों को आग खा जाती है, नजर बद की शक्ल में, जादू की शक्ल में, जिन्नात की शक्ल में, कीना